तहज्जुद। या रब्बी लकल हम्द कमा यंबगी लिजलालिका वजहिका वअज़ीम सुल्तानिक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तहज्जुद के मानी है जागना, उठना, बेदार होना, नमाज के लिए नींद को छोड़ना। और ये सोने जागने दोनों के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जैसे कि हम ख़रीदो फ़रोख्त का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ख़रीदने के लिए भी और फ़रोख्त करने के लिए भी। क़यामुल लैल रात के क़याम को कहते हैं। रात को नमाज़ पढ़ना, नमाज इशा के बाद से नमाज फ़जर से पहले जो नवाफिल ज़िक्र अज़कार किया जाता है इसे क़यामुल लैल कहते हैं, जैसे कि तरावी और तहज्जुद। तरावी दरअसल तहज्जुद के ही नवाफिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नवाफिल 3 दिन बाजमात अदा करवाए। फिर इस अंदेशे से कि ये नमाज उम्मत पर फ़र्ज़ ना हो जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जमात ना कराई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि लोग फ़र्दन नमाज अदा कर रहे हैं, तो उन्होंने जमात के साथ पढ़ने का मशवरा दिया, लेकिन ख़ुद इसमें शिरकत ना की। और ये भी वजाहत फरमा दी कि क़यामुल लैल का अफजल वक़्त रात का आखिरी हिस्सा है, यानी फ़जर से पहले। हदीस से साबित होता है कि इस वक्त लोग फ़जर से पहले ही क़यामुल लैल करते थे। तो बाद में लोगों ने रमज़ान के महीने में इसे इशा की नमाज के साथ पढ़ना शुरू कर दिया और इसे तरावी का नाम दे दिया। तलदहर में अल्लाह ताला फरमाता है वह सब लैलन तवीला, और रात के तवील औकात में उसकी यानी कि अल्लाह ताला की तस्बीह किया करो। और सूरत मुज़म्मिल में है या अय्युहल मुज़म्मिलु कुमिल लैला इल्ला कलीला निस्फ़हु अविन कुस मिन्हु कलीला औ ज़िद अलैहि वरतिल कुरान तरतीला। ए ओढ़ पेट कर सोने वाले, रात को नमाज में खड़े रहा करो, मगर कम, आधी रात या इससे भी कुछ कम कर लो, या इससे कुछ बढ़ा लो, और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाता है 79 आयत में व मिनल लैलि फतहज्जद बिही नाफिलतन लक जब असा रब्बुका मकामम महमूदा। रात को तहज्जुद पढ़ो, ये तुम्हारे लिए नफल है, बैद नहीं कि तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महमूद पर फाइज कर दे। अल्लाह ताला के अहकामात की वजह से ये नफली इबादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फ़र्ज का दर्जा रखती थी, जबकि आम मुसलमानों के लिए ये सिर्फ नफली इबादत है। लेकिन इसकी फजीलत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत तरगीब दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़र्ज़ नमाज के बाद अफसल नमाज दरमियानी रात की नमाज है, और फरमाया कि क़यामुल लैल को लाज़म पकड़ो, ये तुम्हारे रब का कुर्ब हासिल करने का ज़रिया है, इससे गुनाह माफ़ हो जाते हैं और ये गुनाहों से बचने का ज़रिया है। ये तिरमिज़ी की हदीस है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अपने मुखलिस बंदों की तारीफ़ में फरमाया सूरह अस-सजदा में आयत नंबर 16 कि उनकी पीठें, यानी जो अल्लाह ताला के मुखलिस बंदे हैं, उनकी पीठें बिस्तरों से अलग रहती हैं और अपने रब को खौफ और उम्मीद से पुकारते हैं, यानी दुआएं करते हैं। और सूरत अल-फुरकान में है 64 नंबर आयत में कि वो लोग अपने रब के हुजूर सजदे और क़याम में रातें गुजारते हैं और दुआएं करते हैं। कुरान और हदीस में तहज्जुद के वक़्त पढ़ने की बहुत सी दुआएं और ज़िक्र व अज़कार हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा फजीलत बयान फरमाई गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के इशराफ में वो लोग हैं जो कुरान पर अमल करते हैं और रात को नमाज पढ़ते हैं, यानी कि तहज्जुद पढ़ते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस घर को बेहतरीन घर करार दिया, जिसमें आदमी रात को नमाज पढ़े और अपनी बीवी को जगाए और दोनों नमाज पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास दुआए रहमत इस शख्स के लिए की जो रात को उठता है और नमाज पढ़ता है और बीवी को जगाए, बस वो भी नमाज पढ़े, अगर वो ना उठे तो इसके मुंह पर पानी के छींटे मारे। फिर इस औरत के लिए भी दुआए रहमत की जो रात को उठे, नमाज पढ़े, अपने खावंद को जगाए, वो भी नमाज पढ़े, अगर ना उठे तो उसके मुंह पर पानी का छींटा मारे, यानी उसे उठाने की कोशिश करे। तो कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है वस्जुदू वक़्तरिब, सजदे करके मेरा कुर्ब हासिल करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबा रबिया से खुश होकर कहा मांगो दिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि इस ज़िंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नसीब हुआ है, मैं आखिरत में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ चाहता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सजदों से मेरी मदद करो, यानी ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल पढ़ा करो। तो क्योंकि अफजल नमाज और अफजल नवाफिल जो हैं वो तहज्जुद के नवाफिल हैं, तो इसलिए
انہی سے ہی مدد لینی ہے۔ حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر رات دنیا آسمان پر اترتا ہے، جس وقت ایک تہائی رات باقی رہ جاتی ہے، اور تو وہ فرماتا ہے کون ہے جو مجھے پکارے، میں اس کی پکار قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے مانگے، میں اسے عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے، میں اسے بخش دوں۔ یہ متفق علیہ کی حدیث ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ جن عبادات سے میرا قرب حاصل کرتا ہے، ان میں سے وہ عبادت مجھے بہت محبوب ہے جو میں نے اس پر فرض کی ہے۔ میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، حتیٰ کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں۔ جب میں اس سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اگر وہ مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے تو میں عطا کرتا ہوں، اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اسے پناہ دیتا ہوں۔ بخاری کی حدیث میں ہے۔ تو تہجد کے نوافل ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب بھی کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہونے کا ذریعہ بھی بنتے ہیں، اور دعاؤں کی قبولیت کا بھی سبب ہے۔ تو شیطان جو انسان کا ازلی دشمن ہے، اسے یہ سب ناگوار گزرتا ہے۔ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان تم میں سے ایک کے سر کی گدی پر 3 گرہیں لگاتا ہے، ہر گرہ پر یہ ہے کہ تجھ پر رات بڑی لمبی ہے، سو جا۔ اگر وہ بیدار ہو کر اللہ کا ذکر کرے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، وضو کرے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے، نماز پڑھے تو تیسری گرہ کھل جاتی ہے۔ اس حالت میں وہ صبح کرے تو وہ پرسکون، شادمان اور پاک نفس کے ساتھ صبح کرتا ہے، ورنہ وہ ڈپریس، بے سکونی، سستی کا شکار ہوتا ہے، اور پلید نفس کے ساتھ وہ صبح کا آغاز کرتا ہے۔ یہ متفق علیہ کی حدیث ہے۔ تہجد کا ٹائم فجر نماز کا وقت شروع ہونے سے پہلے ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے کسی بھی پہر عشاء نماز کے بعد پڑھ لیتے تھے۔ اس میں سونے کی کوئی شرط نہیں ہے کہ سونے کے بعد ہی تہجد پڑھی جائے، بعض علماء نے اسے سونے سے مشروط کیا ہے۔ وطر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کو اپنی آخری نماز کو وطر بناؤ اور صبح سے پہلے وطر پڑھ لیا کرو۔ جس شخص کو خدشہ ہے کہ رات کے آخر یعنی تہجد کے ٹائم میں اٹھ نہ سکے گا تو وہ اول شب یعنی شاہ کی نماز کے ساتھ ہی وطر پڑھ لیا کرے، اور جو کوئی امید رکھے کہ آخر وقت میں اٹھ سکے گا وہ آخری رات وطر پڑھے، کیونکہ آخر رات کی نماز یعنی کہ تہجد حاضر کی گئی ہے اور وہ افضل نماز ہے۔ مسلم کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر رات کی بیداری مشکل ہو اور بھاری محسوس ہوتی ہو تو عشاء کے ساتھ وطر پڑھ لیا کرو، اور اس کے ساتھ 2 رکعت نماز پڑھ لو۔ یہ رکعتیں اس کے لیے کافی ہیں، یعنی تہجد کے نوافل کے لیے۔ تو اس کی رکعات تہجد کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کی نماز کبھی یعنی تہجد کی نماز کبھی 7، کبھی 9، کبھی 11 رکعتیں پڑھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء اور فجر کی نماز کے درمیان زیادہ تر 11 رکعتیں ادا کرتے تھے۔ 8 نوافل 2 رکعت کر کے ادا فرماتے اور 3 رکعت وطر کے ادا فرماتے۔ پہلی 2 رکعت میں قرات جو ہے وہ ہلکی اور مختصر فرماتے، باقی رکعت میں قرات لمبی کرتے، حتیٰ کہ سورۃ بقرہ، سورۃ العمران، اس طرح لمبی لمبی صورتیں پڑھتے اور آپ کے پاؤں تک سوج جاتے، اور اسی طرح رکوع و سجود بھی لمبے لمبے فرماتے، اور کبھی مختصر آواز بھی کبھی بلند سے پڑھتے اور کبھی پست آواز سے نماز کو ادا کرتے۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو برکتیں ہمیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔